आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्ना कसीरम मिनल अहबारी वर्रुहबानी लयअकुलूना अम्वालन नास बिलबातिल वयसुद्दून अन सबीलिल्लाह वल्लज़ीन यक्निज़ून अज़्ज़हब वल्फ़िद्दत वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीमिन यौम युहमा अलैहा फ़ी नारि जहन्नम फ़तुक्वा यौम युहमा अलैहा फ़ी नारि जहन्नम फ़तुक्वा बिहा जिबाहुहुम वजुनूबुहुम वज़ुहूरुहुम हाज़ा मा कनज़्तुम लिअन्फ़ुसिकुम फ़ज़ूक़ू मा कुन्तुम तकनिज़ून। इन्ना इद्दतश्शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशर शहरन फ़ी किताबिल्लाहि यौम ख़लक़स्समावाति वल अर्द मिन्हा अर्बअतुन हुरुम ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अन्फ़ुसकुम वक़ातिलुल मुशरिकीना काफ़्फ़तन कमा युक़ातिलूनकुम काफ़्फ़ह वअलमू अन्नल्लाहा मअल मुत्तक़ीन। इन्नमन नसीउ ज़ियादतुन फ़िल कुफ़्रि युदल्लु बिहिल्लज़ीना कफ़रू युहिल्लूनहु आमन वयुहर्रिमूनहु आमन लियुवातियु इद्दत मा हर्रमल्लाह फ़युहिल्लू मा हर्रमल्लाह। ज़ुय्यिन लहुम सूअु अमालिहिम वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल काफ़िरीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ऐ ईमान वालो, बेशक बहुत पादरी और जोगी लोगों का माल नाहक खा जाते हैं और अल्लाह की राह से रोकते हैं, और वो के जोड़ कर रखते हैं सोना और चांदी, और उसे अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते। उन्हें खुशखबरी सुनाओ दर्दनाक अजाब की,
جس دن وہ تپایا جائے گا جہنم کی آگ میں، پھر اس سے داغیں گے ان کی پیشانیاں اور کروٹیں اور پیٹھیں۔ یہ ہے وہ جو تم نے اپنے لیے جوڑ کر رکھا تھا، اب چکھو مزہ اس جوڑنے کا۔ بے شک مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک 12 مہینے ہیں اللہ کی کتاب میں، جب سے اس نے آسمان اور زمین بنائے، ان میں سے 4 حرمت والے ہیں۔ یہ سیدھا دین ہے، تو ان مہینوں میں اپنی جان پر ظلم نہ کرو اور مشرکوں سے ہر وقت لڑو جیسا وہ تم سے ہر وقت لڑتے ہیں، اور جان لو کہ اللہ پرہیزگاروں کے ساتھ ہے۔ ان کا مہینے پیچھے ہٹانا نہیں مگر اور کفر میں بڑھنا۔ اس سے کافر بہکائے جاتے ہیں، ایک برس اسے حلال ٹھہراتے ہیں اور دوسرے برس اسے حرام مانتے ہیں، کہ اس گنتی کے برابر ہو جائیں جو اللہ نے حرام فرمائی، اور اللہ کے حرام کیے ہوئے حلال کر لیں۔ ان کے برے کام ان کی آنکھوں میں بھلے لگتے ہیں، اور اللہ کافروں کو راہ نہیں دیتا۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 34 سے آیت نمبر 37 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ میں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔